अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। आज गुड मॉर्निंग विद सभी का जो स्पेशल शो है, स्पेशल ट्रांसमिशन है, वो हमारे बहुत ही नामवर शायर जॉन एलिया के बारे में। और आज यहाँ पर बहुत ही जो है रिस्पेक्टफुल, मैं ये कहूँगी रिस्पेक्टेबल बोलूँगी, और बहुत ही मुअज़्ज़ज़, और जिन्होंने अपने अल्फाजों को शायरी में ढालते हुए उनके लिए भी बहुत कुछ कहा और उनके शेरों को भी आगे लोगों तक पहुँचाया। आज उन सब के दरमियान में हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और आज हम स्पेशल ट्रांसमिशन डेडिकेट करेंगे जॉन एलिया को। और ये वो शायर हैं, उनके बारे में मैं थोड़े से, मेरे पास इतने अल्फाज नहीं हैं और ना मैं इतनी सलीस उर्दू बोलती हूँ। और बेसिकली तो देखा जाए कि हमारे मुल्क में उर्दू ज़बान ही राइज है, लेकिन फिर भी हमारी उर्दू इतनी खालिस तो नहीं, लेकिन फिर भी मैं कुछ अल्फाज कहना चाहूँगी और कुछ उनके बारे में तारुफ करवाना चाहूँगी। और जॉन एलिया जो हैं 14 दिसंबर 1931 में पैदा हुए और 8 नवंबर 2002 में वो हमसे जुदा हो गए। बरसगीर में नुमाया हैसियत रखने वाले पाकिस्तानी शायर, फ़लसफ़ी, मशहूर कालमनिगार, मुफ़क्किर, दानिश्वर और मुतरज्जिम, नसर निगार। और उनके बारे में मैं जितने भी अगर बहुत सारे और उनके जो उनकी मैं एक बड़ी एक लफ्ज़ ये कहना चाहूँगी, तीखी, तरशी और चमकाई हुई ज़बान में निहायत गहरी और शोर अंगेज़ बातें कहने वाले जॉन एलिया। और उनकी एक बात ये कहूँगी, एक छोटे से शेर में, इस उनके एक खूबसूरत शेर में उनकी तमाम ज़िंदगी को शायद मैं कोशिश करूँगी इकट्ठा करने की। मैं भी बहुत अजीब हूँ, मैं भी बहुत अजीब हूँ, इतना अजीब हूँ कि बस खुद को तबाह कर लिया और मलाल भी नहीं। उनकी शायरी बड़ी मैं ये कहूँगी कि बेबाक सी शायरी है। वो अक्कासी करते हैं कभी हमारी और कभी इस दुनिया की, और बड़े ही शोर अंगेज़, जैसे मैंने कहा कि उनकी ज़बान ज़रा सी तीखी है, लेकिन दिल में काश के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। उनकी बात यही है। और उनकी एक शेर बड़ा ज़बरदस्त है, लेकिन मैं चाहूँगी कि अगर मैं ही सब अदा कर दूँ तो यहाँ पर इतने प्यारे प्यारे शायर हैं जो उनकी मोहब्बत में यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। मैं उन सब को, उनका सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। सबसे पहले सबको अस्सलाम वालेकुम। और सारे मेरे बहन भाई यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं, लेकिन इस सब क्योंकि इन सब को बहुत बेहतर तरीके से प्रेजेंट करेंगे और यहाँ पर इस वक्त निज़ामत संभालेंगे बेहतरीन जो है नसर निगार हैं गदील ताबिश साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है। और मैं आपके आगे तो कुछ भी नहीं, अब आप माशाल्लाह संभालें और अपने प्यारे प्यारे भाइयों बहनों का तारुफ करवाएं। जी बहुत शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू उसके नाम से कि जो आलमीन का परवरदिगार है और जिसको फ़ख्र है कि वो मोहम्मद वाले मोहम्मद का खालिक है। सुभान। तमाम हम्द है उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कवल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम, कि जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। तमाम ही हाज़रीन को, नाज़रीन को, सामीन को सलामुन अलैकुम। सल्तनत अफसरदगी का बादशाह, जिसके यहाँ अपनी बर्बादी पे फ़ख्र करना जायज़ करार पाया, मेरी मुराद जनाब हज़रत जॉन एलिया से है। आज हम इस मुशायरे में, इस महफ़िल में बयाद जॉन एलिया यहाँ हाज़िर हुए हैं आप तमाम नाज़रीन के सामने। मैं मुशायरे का आगाज़ करते हुए गुजारिश करूँगा फ़हद वली से कि वो आएँ और आके गज़ल पेश करें। जनाब फ़हद वली, आपका शुमार कराची की नौजवान शायरों में एक बेहतरीन आवाज़ के तौर पे होता है। मैं गुजारिश करूँगा फ़हद वली। जी ऑन है, आप बात करें। यस।
آداب صاحب صدر کی اجازت سے ایک غزل آپ سب کی سماعتوں کے نظر کہ فصیلوں کو گرا کر پوچھئے گا، فصیلوں کو گرا کر پوچھئے گا، ہمارے پاس آ کر پوچھئے گا، فصیلوں کو گرا کر پوچھئے گا، ہمارے پاس آ کر پوچھئے گا، بتائیں گے ہے گرتی برق کیسے، بتائیں گے ہے گرتی برق کیسے، کبھی زلفیں گرا کر بتائیں گے ہے گرتی برق کیسے، کبھی زلفیں گرا کر پوچھئے گا، وفائے مہرباں کیا ہے ہماری، وفا ہے مہرباں کیا ہے ہماری، چراغوں کو بجھا کر پوچھئے گا، چراغوں کو بجھا کر پوچھئے گا، کیا گزری آپ کے جانے سے ہم پر، کیا گزری آپ کے جانے سے ہم پر، کبھی سینے لگا کر پوچھئے گا، کیا بات، کبھی سینے لگا کر پوچھئے گا، کسی کا حال دل بزم سخن میں، کسی کا حال دل بزم سخن میں، کبھی کسی کا حال دل بزم سخن میں، غزل میری سنا کر پوچھئے گا، غزل میری سنا کر پوچھئے گا، نہ ہو چاہے مگر کہہ دے گا، نہ ہو چاہے مگر کہہ دے گا خوش ہے، نہ ہو چاہے مگر کہہ دے گا خوش ہے، ولی سے مسکرا کر پوچھئے گا، ولی سے مسکرا کر پوچھئے گا۔ بہت شکریہ۔ کیا بات ہے، کیا کہنے ہیں ولی۔ جی ناظرین، آپ سماعت فرما رہے تھے فہد ولی کو جو اپنی غزل پیش کر رہے تھے۔ میں اس مشاعرے کے صدر ہمارے جو صدارت فرما رہے ہیں اس مشاعرے کے جناب اجمل سراج صاحب سے، اجمل سراج صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کی طول عمر کے لیے دعا گو ہوں۔ میں گزارش کروں گا علی مختار زیدی سے کہ وہ آئیں اور آ کے غزل پیش کریں۔ جناب علی مختار زیدی۔ جب تک علی صاحب آ رہے ہیں میں آپ کو ایک زبردست ایک اور شعر میں، جب ان کی برسی کی بات کی جائے تو میں یہ کہوں گی کہ بڑے دکھ سے انہوں نے کہا پتہ نہیں اپنے آپ کو پیش کرتے ہوئے کیا جانی کیا آج میری برسی ہے، جانی کیا آج میری برسی ہے، یعنی کہ کیا آج مر گیا تھا میں، اور اس وقت ہمارے پاس جی غزل کے چند اشعار جناب آتا شرم وحشت جھجک پریشانی، شرم وحشت جھجک پریشانی، ہجر آنسو کسک پریشانی، ہجر آنسو کسک پریشانی، ہائے سرنامہ غزل وحشت، ہائے سرنامہ غزل وحشت اور مقتے تلک پریشانی، بھائی واہ، سرنامہ مختار سلامت رہے، واہ بھائی واہ، تلک پریشانی، آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے، آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے، نام لے بے دھڑک پریشانی، بھائی واہ کیا اچھا ہے بھائی میں نے واہ، شکوہ تیرا کبھی نہ کیا، میں نے شکوہ تیرا کبھی نہ کیا، پیٹھ میری تھپک پریشانی، اور بن تیرے اب تو دل نہیں لگتا، بن تیرے اب تو دل نہیں لگتا، جب ہو دل آدھمک پریشانی، اور درد کے مرد کے واسطے جہان ہے کیا، مرد کے واسطے جہان ہے کیا، فکر نانو نمک پریشان، واہ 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 واہ، مرد کے واسطے جہان ہے کیا، فکر نانو نمک پریشانی، یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا، یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا، میرا دامن لپک پریشانی، اور صابروں کا ہوں ماننے والا، صابروں کا ہوں ماننے والا، مجھ پہ کیوں ہو سبک پریشانی، اور نقطہ پیش خدمت ہے کہ میں ہوں مختار میری عزت رکھ، میں ہوں مختار میری عزت رکھ، یوں نہ رخ سے جھلک پریشانی۔ کیا بات، کیا بات۔
سبحان اللہ. آپ سماعت فرما رہے تھے سید علی مختار زیدی کو جو اپنی غزل پیش کر رہے تھے. میں گزارش کروں گا خوش گلو خوش ادا جناب سید منال احمد رضوی ابر حساس سے کہ وہ آئیں اور آ کے غزل پیش کریں. جناب سید منال احمد رضوی. پہلے نہ امید ہے تو صاحب صدر کی اجازت سے یہ غزل کے چند اشعار ترنم میں جی میں پیش کر دیتا ہوں کہ 4 مصرے اس سے پہلے میں کچھ مصرے پیش کرتا ہوں کہ راست تنہائی کی ہم کو یوں فضا آتی ہے، راست تنہائی کی ہم کو یوں فضا آتی ہے، کیا بات. عشق کے قاف سے نکلیں تو قضا آتی ہے، راست تنہائی کی ہم کو یوں فضا آتی ہے، عشق کے قاف سے نکلیں تو قضا آتی ہے. ہم وہ خود غرض گداگر ہیں نہ پوچھو، ہم وہ خود غرض گداگر ہیں جہاں میں جس کے، ہم وہ خود غرض گداگر ہیں جہاں میں جس کے ایک ضرورت کے تحت لب پہ دعا آتی ہے. ارے ہم واہ وہ خود غرض گداگر ہیں جہاں میں جس کے ایک ضرورت کے تحت لب پہ دعا آتی ہے. ایک بلندی کی تمنا میں یہ اہل دنیا، ایک بلندی کی تمنا میں یہ اہل دنیا اتنا گرتے ہیں کہ پستی کو حیا آتی ہے. ایک بلندی کی تمنا میں یہ اہل دنیا اتنا گرتے ہیں کہ پستی کو حیا آتی ہے. شعر سنیں آپ سمجھے ہیں کہ آسان بہت ہے منزل، آپ سمجھے ہیں کہ آسان بہت ہے منزل، ہاتھ کٹتے ہیں تو خوشبو وفا آتی ہے. سبحان اللہ. آپ سمجھے ہیں کہ آسان بہت ہے منزل، ہاتھ کٹتے ہیں تو خوشبو وفا آتی ہے. اور ایک بچے سے ہی سیکھا ہے کہ لب پہ حساس، ایک مسکان تصور سے سوا آتی ہے. میں پیش کرتا ہوں کہ ترنم کا بول دیا پیش کر دیتا ہوں عطا. کہ یوں تو دنیا میں اور کیا نہ ہوا، یوں تو دنیا میں اور کیا نہ ہوا، ایک وعدہ ہے جو وفا نہ ہوا. نسل در نسل ہجر کاٹا ہے، نسل در نسل ہجر کاٹا ہے. شاخ سے گل مگر جدا نہ ہوا، شاخ سے گل مگر جدا نہ ہوا. مجھ کو جانا تھا دل سے شہر رگ تک، سانس بھرتے یہ فاصلہ نہ ہوا، سانس بھرتے یہ فاصلہ نہ ہوا. ساغر مصلحت پیا جب سے پھر تو نشہ ہوا نہ ہوا، پھر تو نشہ ہوا نہ ہوا. آخری شعر، یہ شعر میرے دل کے بہت قریب ہے کہ آج بھی سے دل میں بات ہوئی، آج بھی سے دل میں بات ہوئی، آج بھی ان سے سامنا نہ ہوا، آج بھی ان سے سامنا نہ ہوا. بہت شکریہ. کیا آپ سماعت فرما رہے تھے سید منال احمد رضوی ابر حساس کو جو اپنی غزل پیش کر رہے تھے.
میں گزارش کروں گا سید فرحان جعفری پیکر سے کہ وہ آئیں اور آ کے غزل پیش کریں. سید فرحان جعفری پیکر. فرحان جعفری کا شمار ان چند ایک آوازوں میں ہوتا ہے جو کراچی کے لیے بھرپور بول رہی ہیں کراچی کے حق میں, اور خدا ان کو سلامت رکھے اور اس وقت تک ان کو ہم ہمارے سروں پر سلامت رکھے جب تک کراچی کے مسائل حل نہ ہو جائیں. قیامت تک جیو گے. پیش کر چار مصرے کے. غم نے جکڑا طرب نے چھوڑ دیا, غم نے جکڑا طرب نے چھوڑ دیا, ایک ایک کر کے سب نے چھوڑ دیا, واہ واہ کیا بات ہے. ایک ایک کر کے سب نے چھوڑ دیا. میں نے ایک دن ادب کو چھیڑا تھا, میں نے ایک دن ادب کو چھیڑا تھا, مجھ کو ایک دن ادب نے چھوڑ دیا. ارے واہ, میں نے ایک دن ادب کو چھیڑا تھا, مجھ کو ایک دن ادب نے چھوڑ دیا. اور چار مصرے مزید کے. پینا حرام جس کا نہیں ہے ثواب ہے, پینا حرام جس کا نہیں ہے ثواب ہے, اردو ادب ہی ذوق کی ایسی شراب ہے, اردو ادب ہی ذوق کی ایسی شراب ہے. میرا وقار حضرت آدم بتائیں گے, میرا وقار حضرت آدم بتائیں گے, میرے بدن میں کرب و بلا کی تراب ہے, میرا وقار حضرت آدم بتائیں گے. ایک غزل سے چند اشعار عطا ہوں. بال کھولے ہوئے دریا کے کنارے بیٹھے, بال کھولے ہوئے دریا کے کنارے بیٹھے, چند لمحے ہی سہی پاس ہمارے بیٹھے, چند لمحے ہی سہی, اور چھوڑ کر جس کو پسر چل دیا پردیس وہ ماں, چھوڑ کر جس کو پسر چل دیا پردیس وہ ماں, کس سہارے سے چلے کس کے سہارے بیٹھے, کس سہارے سے چلے کس کے سہارے بیٹھے, کر کے مزدوری جو آیا تو تھکن بھول گیا, کیا بات. کر کے مزدوری جو آیا تو تھکن بھول گیا, گود میں باپ کے جب راج دلارے بیٹھے, اور بزم میں بھی تھا, اور بزم میں بھی تھا, دو چار رقیبان بھی تھے, بزم میں بھی تھا, دو چار رقیبان بھی تھے, مبتلا ایک ہی غم میں رہے سارے بیٹھے. ارے کیا اچھا ہے. بزم میں بھی تھا, دو چار رقیبان بھی تھے, مبتلا ایک ہی غم میں رہے سارے بیٹھے, اور ایک اشارے سے پلٹتے ہوئے دیکھا سورج, شعر دیکھے گا کہ ایک اشارے سے پلٹتے ہوئے دیکھا سورج, ایک دہلیز پہ دیکھے ہیں ستارے, ایک اشارے پہ پلٹتے ہوئے دیکھا سورج, ایک دہلیز پہ دیکھے ہیں ستارے بیٹھے, اور حرف عفت پہ نہ آ جائے تمہاری جانا, حرف عفت پہ نہ آ جائے تمہاری جانا, اور کچھ دیر اگر پاس تمہارے بیٹھے, اور کوئی تو بیٹھے گا مسند پہ یہ طے ہے لیکن, کوئی تو بیٹھے گا مسند پہ یہ طے ہے لیکن, دیکھنا یہ ہے کہ اب کس کے اشارے بیٹھے, اور نوکری لے گیا پھر آج سفارش سے کوئی, نوکری لے گیا پھر آج سفارش سے کوئی, پھر ہے فٹ پاتھ پہ تقدیر سے ہارے بیٹھے, پھر ہے فٹ پاتھ پہ تقدیر سے ہارے بیٹھے, اور عشق پہ خاک پڑی ایسی ہمارے پیکر, عشق پہ خاک پڑی ایسے ہمارے پیکر, رہ گیا صرف دھواں سارے شرارے بیٹھے. کیا بات.
ताबिश साहब ने सही कहा था कि आप कराची को सही करके छोड़ेंगे। इंशाअल्लाह हमारी दुआ है फरहान जाफरी के साथ भी और कराची के साथ भी। आप समाअत फरमा रहे थे सैयद फरहान जाफरी पैकर को जो अपनी गज़ल पेश कर रहे थे। मैं गुजारिश करूंगा एक नौजवान शायर, नौजवान फ़िक्र शायर जनाब हैदर रिजवी से कि वो आएँ और आके अपनी गज़ल पेश करें। जनाब हैदर रिजवी। एक मतलब दो शेर नजर करता हूँ। एक और दाग मेरे दिल पर लग गया गोया, एक और दाग मेरे दिल पर लग गया गोया, नया चिराग मेरे दिल पर लग गया गोया। वो एक फूल मुझे याद आता रहता है, वो एक फूल मुझे याद आता रहता है, वो एक बाग मेरे दिल पर लग गया है। सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या बात, अरे सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। वो एक बाग मेरे दिल पर लग गया गोया। अरे वाह। किसी से प्यार भी अब सोच कर ही करता हूँ, क्या बात है। किसी से प्यार भी अब सोच कर ही करता हूँ, तेरा दिमाग मेरे दिल पे लग गया, क्या बात। तेरा दिमाग मेरे दिल पे लग गया गोया। एक गजल जनाब जॉन एलिया की ज़मीन पे। मतलब मुलाहिज़ा कीजिए कि तबलीग़े हुस्न और बढ़ाती रही हो तुम, तबलीग़े हुस्न और बढ़ाती रही हो तुम, हम काफिरों को दीन सिखाती रही, सुभान अल्लाह, वाह। हम काफिरों को दीन सिखाती रही। क्या बात है। उसने मतलब है कि पहलू में नगमे हिज्र के गाती रही हो, हाय हाय। पहलू में नगमे हिज्र के गाती रही हो तुम, यूं दीनियाते इश्क पढ़ाती क्या बात है, क्या बात है। ये दीनी होते, क्या बात। और कह देती दिल की बात, उतर जाता दिल से बोझ, हाय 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 हाय। अरे क्या बात है। क्या कह बात। देती दिल की बात, तो उतर जाता दिल से बोझ, बोझ। खामोश रह के बात बढ़ाती रही। अरे वाह। अरे सुभान अल्लाह। हाय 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 हाय। अरे सुभान अल्लाह यार, वाह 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 वाह। हैदर सलामत रहो। अरे वाह। कह देती दिल की बात, उतर जाता दिल से बोझ, कह देती दिल की बात, उतर जाता दिल से बोझ, खामोश रह के बात बढ़ाती रही हो तुम। अरे सुभान अल्लाह। हर रोज अपनी जान से जाता रहा हूँ मैं, हर रोज अपनी। हर रोज मेरी जान बचाती रही। वाह वाह। बस आखिरी शेर के महफिल में थे मुझे ऐसे जो बदजौक झूम उठे, हाय हाय। महफिल में थे मुझे ऐसे जो बदजौक झूम उठे, कुछ इस सदा से शेर सुनाती रही। क्या बात। अरे सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा। हज़रात आप समाअत फरमा रहे थे हैदर रिजवी को जो इंतहाई खूबसूरत गज़ल पेश कर रहे थे। मैं गुजारिश करूँगा नाजिया गौस साहिबा से कि वहाँ आएँ और आके अपनी गज़ल पेश करें। जनाब नाजिया गौस। नहीं, हम इस इधर से निकल रहे हैं जल्दी। अरे नहीं, आओ जल्दी से आओ। वालेकुम अस्सलाम। साहिब सदर की इजाज़त से अता। एक पतला और एक शेर। अपने खदशात को झटकती रही, अपने खदशात को झटकती रही, खौफ साकित रहा, मैं चलती रही। हाय हाय हाय। अपने खदशात को झटकती रही, खौफ साकित रहा, मैं चलती रही। फैसला साज ये रवां लड़की,
फैसला साज ये रवां लड़की तेरे ही नाम पर अटकती रही। क्या बात। एक जजीरे पे हम उतर आए, एक जजीरे पे हम उतर आए, खाली कश्ती कहीं पे चलती रही। क्या बात। एक गजल पेश करूंगी। अता उसने जाते हुए पुकारा है, उसने जाते हुए पुकारा है, ये मोहब्बत का इस्तिआरा है। क्या बात। उसने जाते हुए पुकारा है, ये मोहब्बत का इस्तिआरा है। दरमियाँ हिज्र का समंदर है, दरमियाँ हिज्र का समंदर है, क्या कोई हिज्र का किनारा है? अरे वाह, अरे वाह, दरमियाँ हिज्र का समंदर है, क्या कोई हिज्र का किनारा है? सलामत रहे। वाह, पानियों पर लकीर खींची है, पानियों पर लकीर खींची है, खुद को दरियाओं में उतारा है। हाय हाय। रंग खुशबू गुलाब बादे सबा, रंग खुशबू गुलाब बादे सबा, सबने मिलकर तुम्हें पुकारा है। क्या बात। क्या। जिस जगह हर्फ सौत मिलते हैं, जिस जगह हर्फ सौत मिलते हैं, मैंने सब कुछ वहीं पे हारा। हाय हाय हाय। वाह। इश्क में फायदे नहीं होते, इश्क में फायदे नहीं होते, इश्क तो सर बसर खसारा है। हाय। आखिरी शेर। मैं हूँ खामोश रात की देवी, मैं हूँ खामोश रात की देवी, मैं हूँ खामोश रात की देवी, वो चमकता हुआ सितारा। हाय। क्या बात। क्या बात। आप समाअत फरमा रहे थे नाजिया गौस साहिबा को जो अपनी गज़ल पेश कर रही थी। मैं गुजारिश करूंगा जनाब उसामा अमीर से कि वो आएँ और आके अपनी गज़ल पेश करें। जनाब उसामा अमीर। उसकी जान नजर हुई रात लहू को मेरे, उसकी जान नजर हुई रात लहू को मेरे, जिसने समझा शररी जादी खू को मेरे। उसकी जान नजर हुई रात लहू को मेरे, जिसने समझा शररी जादी खू को मेरे। बाग में गुल का ठहरना बड़ा दुश्वार हुआ, बाग में गुल का ठहरना बड़ा दुश्वार हुआ, उसने जब देख लिया आईना रू को मेरे। बाग में गुल का ठहरना बड़ा दुश्वार हुआ, उसने जब देख लिया आईना रू को मेरे। एक शुनासा ही मेरा दहरे खुराफात में है, एक शुनासा ही मेरा दहरे खुराफात में है, जो अलग वजह से भरता है सुबह को मेरे। एक शुनासा ही मेरा दहरे खुराफात में है, एक शुनासा ही मेरा दहरे खुराफात में है, जो अलग वजह से भरता है सुबह को मेरे। मुनहसिर आपकी ही तब्बे रवा पर है हुजूर, मुनहसिर आपकी ही तब्बे रवा पर है हुजूर, खौफे शमशीर नहीं खुशगुलू को मेरे। वाह। सर बसर तू है मेरा वाकिफ अहवाले जुनूं, सर बसर तू है मेरा वाकिफ अहवाले जुनूं, नक्शे पा तक नहीं मिलते हैं किसी को मेरे। क्या बात। सर बसर तू है मेरा वाकिफ अहवाले जुनूं, वाकिफ अहवाले जुनूं। अरे वाह, सर बसर तू है मेरा वाकिफ अहवाले, बहुत अच्छा है। नक्शे पा तक नहीं मिलते हैं किसी को मेरे। सितवते शान मेरी आप कहाँ देखती है, सितवते शान मेरी आप कहाँ देखती है, रंग ही रंग है दरकार वुजू को मेरे। क्या बात। वाह। सुभान अल्लाह। आप समाअत फरमा रहे थे उसामा अमीर साहब को जो इंतहाई खूबसूरत गज़ल पेश कर रहे थे। मैं बिला किसी तवक्कुफ गुजारिश करूंगा ताजवर साहिबा से कि वो आएँ और आके गज़ल पेश करें। ताजवर साहिबा।
صاحب صدر کی اجازت سے حضرت جون ایلیا کی نظر ایک قطع. اس سے کیا دل میں کیا گمان میں کیا، اس سے کیا دل میں کیا گمان میں کیا، بے اثر ہو تو پھر بیان میں کیا. روتے دیکھا مجھے تو بولا جون، روتے دیکھا مجھے تو بولا جون، ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا. ایک اور شعر ہے. دلو جاں سے وہ وارا مجھ پہ ہے لیکن مجھے اس سے، دلو جاں سے وہ وارا مجھ پہ ہے لیکن مجھے اس سے محبت کی حلاوت کی ذرا بھی بو نہیں آتی. میں اس سے کچھ نہیں مانگوں زباں کی چاشنی مانگوں، میں اس سے کچھ نہیں مانگوں زباں کی چاشنی مانگوں، اسے کیسے میں دل دے دوں جسے اردو نہیں آتی. ایک غزل کے کچھ اشعار ہیں. یہ رنگ و روپ یہ عارض ذرا سجانے دو، یہ رنگ و روپ یہ عارض ذرا سجانے دو، میں اس کو بھول کے خوش ہوں مجھے بتانے دو. نہیں ہے مجھ کو ضرورت کسی تسلی کی، نہیں ہے مجھ کو ضرورت کسی تسلی کی، یہ غم بھی اس کی عطا ہے مجھے منانے دو. دل و نظر سے نکل کر تیرے کہاں جاؤں، دل و نظر سے نکل کے تیرے کہاں جاؤں، بچے ہیں اب کے فقط میرے یہ ٹھکانے دو. وہ میرے سامنے ہر ایک سے ملے ہنس کر، وہ میرے سامنے ہر ایک سے ملے ہنس کر، نہیں میں دیکھ نہ پاؤں گی مجھ کو جانے دو. ابھی تلک نہ میرا ذہن و دل کسی سے ملا، ابھی تلک نہ میرا ذہن و دل کسی سے ملا، تجھے تو پل ہی لگا ہے مجھے زمانے دو. بیٹھے رہے، آپ بیٹھے تو آپ ایک منٹ بریک لے لیں پھر اس کے بعد. جی ماشاءاللہ بہت خوبصورت حضرت جون ایلیا کے بارے میں تھوڑا ہم نے یہ کہیں گے، ہم نے شعر یہاں پر سب نے اپنے اپنے شعراء نے شعر کہے سنائے، اور ابھی یہاں پر ہم لوگ لیں گے چھوٹی سی بریک. میرے ساتھ یہ سب موجود ہیں اور اسپیشل ٹرانسمیشن ڈیڈیکیٹ ٹو حضرت جون ایلیا. آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا، یہاں لیں گے بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ.